मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। यकीनन अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमा को अपना घर, अपने महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम के रोज़े पाक की बाअदब हाज़िरी नसीब फरमाए। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, आज का जो अमल है बहुत ख़ास है, ख़ासुल ख़ास अमल है, बहुत ज़्यादा आज़माया गया अमल है और इतना लाजवाब अमल है कि जब आप इसको करेंगे आपके दिमाग की खिड़कियाँ इंशाअल्लाह ताला इस अमल की बरकत से खुल जाएंगी। दुनिया के बहुत सारे मामलात आपके बेहतर हो जाएंगे और कुछ बीमारी में आपको ज़िक्र करूँगा जिनकी वजह से इंशाअल्लाह ताला आपकी वो बीमारियाँ ख़त्म हो जाएंगी, आपकी ज़िंदगी बेहतर हो जाएगी। जिसको मिर्गी के दौरे पड़ते हैं वो इंशाअल्लाह ताला इसके अमल से ठीक हो जाएगा। जिसको केरा आता है या उसका दिमाग बंद हो चुका है या पट्ठों में दर्द है, पट्ठों के अंदर खिंचावट है, जिस्म के ऊपर बोझ है, सर के ऊपर बोझ है, कमर पर बोझ है, कंधों पर बोझ है, तो ये इंशाअल्लाह ताला इससे ठीक हो जाएंगे। जिसके ऊपर जिन्नात के दौरे पड़ते हैं, जिन्नात की हाज़िरी होती है, ख़तरनाक जादू और उसके पेट के अंदर मामलात करता है, ख़ास तौर पर मैं ख़वातीन से मुखातिब हूँ जिनके ऊपर बहुत ज़्यादा पुराना जादू होता है, उनके पेट के मामलात बहुत ज़्यादा ख़राब होते हैं, मेंसेस के अंदर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होते हैं और बहुत सारे मामलात उनके साथ उलझ जाते हैं, जिन्नात उनके साथ बिस्तरी कर रहे होते हैं और बहुत सारे मामलात ऐसे होते हैं कि वो किसी को बच्चियाँ बता नहीं सकती, वो मेरी बहनें किसी से जिक्र नहीं कर सकती क्योंकि राज की चीज़ें होते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला इस अमल की बरकत से वो सारे मामलात ठीक हो जाएंगे। मैंने हज़रात के हवाले से इसकी वीडियो बनानी थी लेकिन मैं देख रहा हूँ काफ़ी सारे लोग इसमें डिस्टर्ब भी होते हैं कि सारे जिन्नात की वीडियो। तो इंशाअल्लाह स्टेप बाय स्टेप मैं आपको थोड़ा सा जहन को फ्रेश भी करता रहूँगा ताकि आप दूसरे इलाज भी कर सकें, अपने इलाज खुद भी कर सकें। इस चैनल का मकसद भी यही है कि आप मुआलजों से बच के, पीर बाबों से बच के, आमलों से बच के आप अपना इलाज खुद करना सीख जाएं। तो मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, जितने भी आपके मामलात हैं, जिन लोगों का कारोबार के अंदर दिल नहीं लगता और जब वो अपनी दुकान पर या मुलाजमत के लिए जाते हैं तो सर के ऊपर बोझ हो जाता है या यहाँ पर इस जगह पर दर्द होना शुरू हो जाता है, आंखों में दर्द होता है, तो इंशाअल्लाह ताला इस अमल की बरकत से 110% ठीक हो जाएंगे। लेकिन उनसे पहले कुछ चीज़ें आपको बताऊँगा कि जितने दिन ये अमल चलेगा, ये अमल सिर्फ 11 दिन चलेगा। 11 दिन के अंदर आपने सदक़े की पाबंदी करनी है, नमाज़ों की आपने हमेशा पाबंदी करनी है, रिज़्क़ के हलाल आपने कमाना और खाने की कोशिश करनी है। बाकी कोशिश करें कि आप झूठ से बचें, जितनी भी बुराई हैं, बुरी चीज़ें हैं, आप उनसे बचने की कोशिश करेंगे। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसकी बरकत से आपके तमाम मामलात बेहतर फरमा देंगे। आपने जैतून के तेल का बंदोबस्त करना है, कम अज़ कम आधा लीटर होना ज़रूरी है, या फिर जैतून का तेल आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप कच्ची घानी का, सरसों का तेल ओरिजिनल जो होता है, जो खुद निकाल रहे होते हैं, शहरों में भी वो घानी लगी होती हैं, वो सामने निकाल रहे होते हैं, तो आपने उस वक़्त उनसे ख़रीदना है। खरीदने के बाद आपने घर आना है, घर आने के बाद कोई भी इस अमल को कर सकता है, सबको इजाज़त है। मुझसे फ़ोन पर या व्हाट्सएप पर भी इजाज़त मांगने की ज़रूरत नहीं। और मैं हैरान भी होता हूँ जब मैं आपको वीडियो के अंदर इजाज़त दे देता हूँ तो फिर आप व्हाट्सएप पर क्यों तकलीफ़ करते हैं। मैं भी मसरूफ़ होता हूँ, आप मुझे भी डिस्टर्ब करते हैं। वैसे आपने रब्ता करना हो दुआ सलाम के लिए, मेरा हाल पूछने के लिए, अपनी कैफियत बताने के लिए, तो मैं हाजिर हूँ। इजाज़त के लिए जब मैं खुद आपको इजाज़त दे देता हूँ तो आप कोशिश क्या करें, अपना टाइम भी बचाया करें। आपका टाइम भी कीमती है और इस फ़कीर का टाइम भी कुछ कीमती होता है, लोगों को दिया होता है, तो आप मेहरबानी फरमाएंगे, ताउन फरमाएंगे इसके अंदर। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, आपने तेल लेकर अपने घर आना है, खुशबू का बंदोबस्त करना है, खुशबू आपने लगा लेनी है। जो भी अमल कर रहा हो, ख़वातीन हो, हज़रात हो, सबको इजाज़त है। लेकिन आपने अगर जिन्नात वाले मरीज़ का करना है, मिर्गी वाले मरीज़ का इलाज करना है, पुराने जादू वाले मरीज़ का अगर आपने इलाज करना है, उसके अंदर मुआलिज होना ज़रूरी है, या फिर आपका जिगरा, आपका दिल मजबूत होना ज़रूरी है। क्योंकि जब आप जिन्नात वाले मरीज़ का कर रहे होते हैं या पुराने जादू वाले मरीज़ का इलाज कर रहे होते हैं तो उसका अटैक आपके ऊपर भी हो जाता है। और मैंने तकरीबन इस फील्ड के अंदर 14 से 15 साल गुजार दिए, अभी भी मेरे ऊपर भी असरात हो जाते हैं जब सख्त मरीज़ का इलाज कर रहा होता हूँ या उनकी तरफ से हमले होना शुरू हो जाते हैं या फिर सर के ऊपर बोझ होता है। ये हमारे साथ भी चलता है क्योंकि ये दुनिया है, बहुत बड़े बड़े इस दुनिया के अंदर लोग जादूगर भी पड़े हैं जो जादू करते हैं, जिनको तोड़ने के लिए बहुत सारे मामलात हमें खुद भी उठाने पड़ते हैं। खैर ये एक ज़िंदगी का हिस्सा है, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, ये ज़िंदगी का असूल है। तो मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, 2 रकात नफल सलातुल हाजत आपने पढ़नी है, मुख्तसर सी दुआ करनी है। उससे पहले भी आपने सदक़े का बंदोबस्त करना है, कम अज़ कम 20, 30, 50 रुपए की कोई भी आप मीठी चीज़, बच्चों के अंदर टाफ़ियाँ, गोलियाँ, अगर इससे आप ज़्यादा की हैसियत रखते हैं तो वो भी आप
دے سکتے ہیں، کم از کم 30 40 50 روپے کا صدقہ آپ دیں۔ عمل کرنے کے بعد بھی آپ نے ضرور دینا ہے، کیونکہ اس سے یہ فائدہ ہوگا، صدقہ ہر بیماری کو ٹال دیتا ہے، آپ کے اوپر بوجھ نہیں ہوگا، آپ کے اوپر اس کا وبال نہیں آئے گا انشاءاللہ تعالی۔ آپ نے دعا کرنے کے بعد 21 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، 21 مرتبہ سورۃ الکافرون پڑھنی ہے، ہر دفعہ آپ نے بسم اللہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد 21 مرتبہ پھر لاسٹ میں آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ مریض کا تصور آپ نے کر کے بیٹھنا ہے۔ آپ آج محسوس کریں گے میں تھوڑا تیز بول رہا ہوں، اور میں تیز اس لیے بولتا ہوں، ٹائم بہت زیادہ شارٹ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے آپ لوگوں کے لیے بہت سارے کام کرنے ہوتے ہیں، اپنی ذات کو ٹائم دینا ہوتا ہے، سارے معاملات اس کے ساتھ ہوتے ہیں۔ تو آپ نے اس کے اوپر دم کرنا ہے۔ دم کس طرح سے کرنا ہے؟ آپ نے ہر دفعہ بسم اللہ پڑھنی ہے، ہر دفعہ سورۃ کافرون کے ساتھ آپ نے ہر دفعہ پھونک مارنی ہے، یا پھر آپ اینڈ پر پھونک ماریں گے تو 21 مرتبہ پھونک ماریں گے۔ اور جب بھی آپ یہ عمل کر رہے ہو، آپ نے دھڑلے سے بیٹھنا ہے، توجہ سے بیٹھنا ہے۔ اگر آپ کو ڈر لگتا ہے، خوف آتا ہے، تو پھر آپ ہمارا حصار والا عمل مختصر کر کے بیٹھیں گے، 3 دفعہ درود ابراہیمی پڑھ لیں گے، 3 دفعہ تیسرا کلمہ، 3 دفعہ آیت الکرسی، 3 دفعہ درود ابراہیمی پڑھ کے اپنے سر سے لے کر پاؤں تک ایسے پھونک مار لیں گے، آپ سیف ہو جائیں گے، آپ کے گھر والے اس کے اندر محفوظ رہ جائیں گے۔ آپ پھر عمل کریں گے، عمل کرنے کے بعد آپ کوئی بھی میٹھی چیز صدقے کے لیے دیں گے۔ اور آپ کو بتاتا چلوں، جن کو سورۃ الکافرون یاد ہو وہ اس عمل کو کریں، جن کے زبر زیر کی غلطیاں نہیں ہو، اگر آپ دیکھ کے بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ کو اچھے تلفظ کے ساتھ آنا ضروری ہے، ایسا نہ ہو کہ بہت سارے معاملات آپ کے اس کے اندر الجھ جائیں۔ آپ نے دم کرنے کے بعد وہ اس مریض کے ہاتھوں کی بہت زیادہ مالش کرنے، اور اسی طرح اس کے ہاتھ رگڑنے ہیں، اور یہ جو جگہ ہے ناخن کے آگے والی جو انگلیاں ہوتی ہیں، انگلیاں، آپ نے ان کو صحیح رگڑنا ہے۔ پاؤں کی آپ نے اس طرح 10 سے 15 منٹ مالش کرنی ہے، اور پاؤں کی جو انگلیاں ہیں اس کے اوپر مساج کرنا ہے۔ اس کے بعد اس کے ناک کے اندر دونوں طرف 3-4 قطرے، اس طرف 3-4 قطرے ڈال کے اس کو سلا دینا ہے۔ اور یہ عمل آپ نے دوپہر کے وقت کرنا ہے۔ آج کل ویسے گرمیوں کا سیزن شروع ہو گیا ہے، کم از کم 12-1 بجے آپ نے پہلے اس کو روٹی کھلانی ہے۔ جو وہ روٹی کھاتا ہے، مریض دال کھاتا ہے، سبزی کھاتا ہے، وہ اس کھانا کھا لے۔ کھانا کھانے کے بعد اس کی مالش کرنی ہے، مالش کے بعد ناک کے اندر تیل ڈالنے کے بعد 10 سے 15 منٹ اس کو آرام کرنا ہے۔ یہ عمل 11 دن آپ نے کرنا ہے، اور 21 مرتبہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، 21 مرتبہ سورۃ الکافرون، 21 مرتبہ پھر آپ نے درود ابراہیمی پڑھ کے یہ آپ کا عمل مکمل ہو جائے گا۔ 11 دن آپ نے عمل کرنا ہے، 11 دن آپ نے صدقے کا بندوبست کرنا ہے انشاءاللہ تعالی۔ 11ویں دن، اس سے پہلے 3-4 دن وہ مریض آپ کو بتائے گا، اس کا دماغ کھلے گا، اس کی صحت بہتر ہوگی۔ اور وہ 11واں دن جو آپ کا ہوگا، اس دن آپ کوئی بھی دعوت کا پروگرام کر لیں گے، چھوٹی موٹی دعوت، آپ 1-2 کلو چاول بنا لیں یا حلوہ بنا لیں، کوئی بھی میٹھی چیز آپ بنا کے اس کے نام کا صدقہ دیں گے انشاءاللہ تعالی۔ 11ویں سے 12ویں دن آپ کا مریض بالکل ٹھیک ہوگا، 110% ٹھیک ہوگا، اپنے دنیا کے معاملات کے اندر مست ہو جائے گا۔ اور آپ اس فقیر ملنگ کو صرف جب ہاتھ اٹھائیں گے میرے بچوں کے لیے، میری فیملی کے لیے، اور میری مجھ ناچیز کے لیے، آپ صرف دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ سب کو اجازت ہے، ہر کوئی کر سکتا ہے، جس کا دل بڑا ہو وہی کرے، ورنہ کوئی بھی بندہ اس کے اندر ایسے کام نہ ہو۔ خاص طور پر جنات والے مریضوں کا جب آپ علاج کر رہے ہوں، اس وقت آپ نے احتیاط کرنا، ورنہ ہر کسی کر رہے ہیں۔ بچوں کے لیے جو بھی مسئلے ہیں، ان کے رشتوں کی بندش ہے یا مینسز کے پرابلم ہے، انشاءاللہ اس کی برکت سے ٹھیک ہو جائیں گے۔ میں رب تعالیٰ کی بارگاہ سے دعا کرتا ہوں، اللہ رب العزت تمام امت مسلمہ کے جتنے مرد عورتیں، بچے بچیاں اس دنیا سے رخصت ہو گئی ہیں یا گھروں کے اندر ہاسپٹلوں میں بیمار ہیں، رب تعالیٰ تمام کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ والی زندگی نصیب فرمائے۔ جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، رب تعالیٰ تمام کی مغفرت فرمائے۔ زمادہ پارا خاص دعا کا اللہ پامان۔ السلام علیکم۔